अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोज़े के मसाइल और उनका हल पार्ट 7 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज सबसे पहला जिस सवाल को हमने डिस्कस करना है वो ये है कि क्या कॉन्टैक्ट लेंस लगाने से रोज़ा टूट जाता है। तो देखें, कॉन्टैक्ट लेंस जो आँखों में लगाए जाते हैं इससे रोज़ा टूट जाता है, क्योंकि इनको लिक्विड में रखा जाता है, तरी में रखा जाता है, और जब आँखों में इनको रखा जाता है, कॉन्टैक्ट लेंस को लगाया जाता है, तो जो उसकी तरी होती है वो मनफज़ के ज़रिए हलक से नीचे उतर जाती है। चूँकि आँख और हलक के दरमियान जदीद तिब्बी रिसर्च के मुताबिक मनफज़ मौजूद है, वाज़े सुराख मौजूद है, तो आँख में जो दवा डाली जाए या कोई इस तरह का लिक्विड डाला जाए तो वो आँख के ज़रिए हलक तक और हलक के ज़रिए नीचे उतर जाता है, लिहाजा इससे रोज़ा टूट जाएगा। तो अगर कोई रोज़े की हालत में कॉन्टैक्ट लेंस लगाएगा तो इससे उसका रोज़ा टूट जाएगा। दूसरा सवाल कि क्या रोज़े की हालत में औरत लिपस्टिक यानी सुर्खी वगैरह लगा सकती है। तो रोज़े की हालत में लिपस्टिक औरत के लिए लगाना बिल्कुल जायज़ है, इससे रोज़ा नहीं टूटता। अलबत्ता जिन औरतों की ये आदत होती है कि वो अपनी ज़बान अपने होंठों पर फेरती रहती हैं, अगर किसी औरत की ये आदत है तो फिर उसको रोज़े की हालत में लिपस्टिक लगाने से गुरेज़ करना चाहिए, बचना चाहिए, क्योंकि अगर इस तरह करने से लिपस्टिक का कोई जुज़ हल्क से नीचे उतर गया, रोज़ा भी याद हुआ और उसमें हल्क में ज़ाका महसूस हुआ तो इससे उसका रोज़ा टूट जाएगा। तीसरा सवाल कि अगर रोज़े के दौरान किसी से बातचीत करते हुए होंठ लुआब से थूक से तर हो जाएं और रोज़ादार फिर उसको निगल ले तो क्या इससे उसका रोज़ा टूट जाएगा। तो देखें, अगर रोज़े के दौरान गुफ्तगू करते हुए होंठ लुआब से तर हो जाएं तो उसको निगलने से रोज़ा नहीं टूटता, अगरचे उसको रोज़ा याद हो, मगर बेहतर यही है कि इस लुआब को ना निगला जाए। चौथा सवाल कि अगर रोज़े की हालत में किसी को खट्टी डकार आए और उसकी वजह से हल्क के अंदर कड़वाहट और पानी महसूस हो और फिर वो पानी वगैरह हल्क से नीचे भी उतर जाए तो इस सूरत में रोज़े का क्या हुक्म होगा। बाज़ इलाकों में और सराइकी ज़बान में इसको गुड़ची भी कहा जाता है, खट्टी डकार को। तो इससे रोज़े पर क्या असर पड़ता है। तो देखें, खट्टी डकार गुड़ची इसके आने से रोज़ा नहीं टूटता, अगरचे डकार आने से पानी हलक तक आ जाए और फिर वापस लौट जाए। कि जिस तरह रोज़े की हालत में अगर किसी को मुंह भर से कम कै आती है, मुंह भर कै नहीं होती लेकिन कै होती है, तो वो अगरचे वापस भी चली जाए उससे रोज़ा नहीं टूटता। तो लिहाजा खट्टी डकार से गुड़ची से भी रोज़ा नहीं टूटेगा। पांचवा सवाल कि अगर कोई शख्स रोज़े की हालत में बीवी से सुहबत करके ये कहता है कि जनाब मुझे इल्म नहीं था कि इससे रोज़ा टूट जाता है, तो आया उस पर कफ़ारा लाजिम होगा या नहीं होगा। तो देखें, अगर कोई रोज़े की हालत में अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर लेता है तो अगर ये शर्तें पाई जाएँ, चंद शराइत हैं, अगर ये चंद शराइत पाई जाती हैं तो फिर उस पर कफ़ारा लाजिम हो जाएगा। पहली शर्त यह है कि वो शख्स आकिल हो, अक्लमंद हो, पागल ना हो। दूसरी शर्त यह है कि वो बालिग हो। तीसरी शर्त यह है कि वो मुकीम हो, शरई मुसाफिर ना हो। चौथी शर्त यह है कि उसने रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा रखा हुआ हो। पाँचवीं शर्त यह है कि अदाए रमज़ान की नीयत से रोज़ा रखा हो, कोई और नियत करके रमज़ान में किसी और रोज़े की नियत ना की हो, अदाए रमज़ान के रोज़े की नियत की हो। नंबर 6, रोज़े की नियत रात में की हो, दिन में ना की हो, क्योंकि रोज़े की नियत रात में भी कर सकते हैं और ज़वाल से पहले पहले कर सकते हैं। तो इस कफ़ारे के लाजिम होने के लिए ये भी शर्त है कि रोज़े की नियत रात में की हो, दिन में ना की हो, सहरी का वक्त ख़त्म होने से पहले पहले उसने नियत की हो। सातवीं शर्त यह है कि जिमा के साथ रोज़ा तोड़ने के बाद बग़ैर इख्तियार ऐसा अमर न पाया जाए कि जिसकी बुनियाद पर रोज़ा तोड़ने की इजाज़त हो जाती है। जैसा रोज़ा तोड़ने के बाद, जिमा करने के बाद ऐसा सख्त बीमार हुआ कि जिसकी वजह से रोज़ा तोड़ना जायज़ हो जाता है। अगर इस तरह का वो बीमार हो जाता है तो फिर उस पर कफ़ारा लाजिम नहीं होगा। और आठवीं शर्त यह है कि किसी सही मजबूरी के बग़ैर जानबूझकर जिमा किया हो। अगर कोई इसकी सही मजबूरी थी, मिसाल के तौर पर किसी ने गन पॉइंट पे इसको कहा कि ये काम करो,
تو اب چونکہ اس کی صحیح مجبوری ہے، اگر نہیں کرتا تو جان سے جاتا ہے، تو ایسی صورت میں بھی اس پر کفارہ واجب نہیں ہوگا۔ اور نویں شرط یہ ہے کہ روزہ یاد ہو۔ اگر اس کو روزہ یاد نہیں تھا اور ہم بستری کر لی، اس کا کفارہ لازم نہیں ہوگا۔ اور اس کی جو بیوی ہے جس کے ساتھ اس نے روزے کی حالت میں ہم بستری کی ہے، اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اس پر بھی کفارہ کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ 9 شرطیں پائی جائیں، اور 9 شرطوں کے ساتھ ساتھ اس عورت کے لیے، اس کی بیوی کے لیے ایک اور 10ویں شرط بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم بستری کے بعد روزے کے منافی کوئی امر اس کی طرف سے نہ پایا جائے، جیسا کہ حیض و نفاس کا شروع ہو جانا۔ یعنی اگر جس دن روزے کی حالت میں اس کے شوہر نے اس کے ساتھ ہم بستری کی ہے، اس کے اندر وہ 9 شرطیں بھی پائی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ روزے کے منافی کام بھی ہم بستری کے بعد نہ پایا گیا، یعنی اگر اس کو شوہر نے ہم بستری کی اور اس کے بعد اس کو حیض آ جاتا ہے، نفاس آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اب اس پر کفارہ لازم نہیں ہوگا۔ چھٹا سوال جو ہم آج جس کو زیر بحث لانا ہے وہ یہ ہے کہ کیا روزے کی حالت میں عورت اپنے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے؟ تو جی ہاں، روزے کی حالت میں عورت بچے کو دودھ پلا سکتی ہے، اس سے عورت کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ 7واں سوال کہ رمضان المبارک میں اعلانیہ کھانا پینا کیسا ہے؟ تو جو لوگ شرعی عذر کے بغیر رمضان المبارک کے دنوں میں روزے نہیں رکھتے اور اعلانیہ کھاتے پیتے ہیں، تو حکومت اسلامیہ پر فرض ہے کہ ان کو قتل کر دے یا ان کو عمر قید کی سزا دے دے۔ اور جہاں اسلامی حکومت نہ ہو، جیسا کہ فی زمانہ وہ اب اسلامی سلطنت نہیں ہے کہ جس میں اسلامی اس طرح کی سزائیں نافذ کی جاتی ہوں، تو پھر کم از کم جو وہاں کے مسلمان ہیں ایسے لوگوں کے ساتھ معاشرتی بائیکاٹ کریں تاکہ وہ لوگ راہ راست پر آ جائیں۔ جب وہ توبہ کر لیں پھر ان کے ساتھ میل جول رکھا جا سکتا ہے۔ 8واں سوال کہ روزے کی حالت میں عورت کا میک اپ کرنا کیسا ہے؟ تو دیکھیے، روزے کی حالت میں اگر عورت میک اپ کرتی ہے تو یہ بالکل جائز ہے، بشرطے کہ وہ غیر محرم مردوں کے سامنے بے پردگی اور نمائش وغیرہ نہ کرے، تو پھر اس کے لیے روزے کی حالت میں میک اپ وغیرہ کرنا جائز، میک اپ کرنا بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ 9واں سوال کہ اگر روزے کی حالت میں کسی کے زخم سے پیپ نکل رہی ہو تو کیا اس سے اس کے روزے پر کوئی اثر پڑے گا؟ تو روزے کی حالت میں اگر کسی کے زخم سے کوئی پیپ وغیرہ نکلے تو اس سے اس کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور نہ ہی اس سے اس کا روزہ ٹوٹے گا۔ 10واں سوال اور آخری سوال کہ شوال المکرم کے جو 6 روزے رکھے جاتے ہیں ان کا کیا حکم ہے؟ تو دیکھیں، شوال المکرم کے 6 روزے رکھنا یہ سنت ہے، اور اس میں اختیار ہے کہ چاہے تو یکم شوال کے بعد، یعنی عید الفطر کا جو پہلا دن ہوتا ہے اس میں تو روزہ رکھنا مکروہ تحریمی ناجائز اور گناہ ہے، اس کے بعد چاہیں تو 6 دن مسلسل روزے رکھ لیں، اور چاہیں تو چھوڑ کر روزے رکھیں، اور بہتر یہ ہے کہ وقفے سے چھوڑ کر روزے رکھے جائیں، یہی افضل ہے، یہی بہتر ہے۔ اور فقہا نے یہ لکھا ہے کہ ہر ہفتے 2 روزے کر کے رکھ لیے جائیں، یعنی پہلے ہفتے پھر دوسرے ہفتے پھر تیسرے ہفتے، اس طرح کر کے پورے مہینے میں ان کو جو ہے وہ الگ الگ کر کے رکھ لیا جائے۔ اور اس حوالے سے حدیث مبارکہ بھی ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے، جس نے رمضان کے روزے رکھے پھر اس کے بعد 6 دن شوال میں رکھے تو ایسا ہے جیسے عمر بھر کے لیے اس نے روزہ رکھا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کے مسائل آپ کو اچھی طرح سمجھ آئے ہوں گے، آپ ان کو خود بھی توجہ سے بار بار سنیں اور دوسرے بھائیوں تک بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ واللہ اعلم ورسولہ اعلم، عز وجل، وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔